कोई भी जो दोस्तों जंग होती है, उसको उसके अंदर जो एक इम्पोर्टेंट जो एस्पेक्ट होता है, जो कि उस जंग को जीतने की वजह बनती है या उस जंग को हारने की वजह बनती है, वो होता है सरप्राइज़ एलिमेंट। जिस जंग के अंदर सरप्राइज़ एलिमेंट नहीं होता, उस जंग को जीतने के जो चांसेज़ हैं, वो बहुत कम हो जाते हैं। तो रिसेंटली हम लोगों ने देखा जब इंडो-पाक वॉर हुई, तो उसके अंदर जो सरप्राइज़ एलिमेंट था, वो जो है वो बिल्कुल ना होने के बराबर था, जिसकी वजह से इंडिया को जो है उसके बहुत ज़्यादा जो है कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने पड़े, क्योंकि पिछले 10-15 दिन से पाकिस्तान जो है वो मीडिया के ऊपर मैसेजिंग हो रही है, डिप्लोमेटिक साइट्स के ऊपर मैसेजिंग हो रही है, एक्सरसाइजेस करके मैसेजिंग की जा रही है कि इंडिया जो है वो किसी किस्म का अटैक करेगा तो हम उसको जो है वो रिटेलिएट करेंगे, और जो एस्केलेशन कंट्रोल है वो फिर किसी के हाथ में नहीं रहेगा। तो ये जो है वो मैसेजिंग हो रही थी, लेकिन उसके बावजूद इंडिया ने अटैक किया, और उसके फिर जो कॉन्सिक्वेंसेज है वो आपके सामने है, वो कैसे जो है इंडिया ने फेस किए। तो इस जंग के बाद जो साउथ एशियन जो जियोपॉलिटिक्स है, उसके ऊपर जो स्ट्रेटेजिक जो उसकी इम्प्लीकेशंस हैं, उनके ऊपर मैं बात करूंगा कि न्यू नॉर्मल क्या सेट हुआ और उसके जो स्ट्रेटेजिक अचीवमेंट्स हैं जो या स्ट्रेटेजिक सेटबैक्स हैं वो इस जंग के, वो क्या क्या हुए दोनों ममालिक के लिए। तो सबसे पहले अगर हम लोग बात करें तो जो जंग थी, इसके अंदर जो सबसे पहली जो इम्पोर्टेंट चीज़ हुई, इससे पहले जब भी कोई पाकिस्तान या इंडिया के दरमियान में कोई भी ऐसा इवेंट होता था, कोई भी टेरर अटैक हो गया या कोई भी एंटागनिज्म को किसी किस्म का होता था, तो वो अपने मीडिया को या अपने लोगों को सेटिस्फाई करने के लिए जो बॉर्डर एरिया है, जो एलओसी है, उसको हॉट किया जाता था और वहाँ पे कुछ चेक पोस्टें एक दूसरे की उड़ा दी या शेलिंग आर्टरली फायर करके तो मीडिया को या लोगों को सेटिस्फाई कर दिया जाता था। लेकिन यहाँ पे जो वॉर है, उसको आप एक बिल्कुल नए लेवल के ऊपर ले गए, न्यू लेवल्स जो है स्ट्रेटेजिक रीच के ऊपर आप जो है जंग को ले गए, जहाँ पे आपने जो है एक ऐसा न्यू नॉर्मल सेट कर लिया कि जहाँ पे कोई भी जो है इंडियन सॉइल के ऊपर कोई टेरर अटैक होगा तो उसे एक्ट ऑफ वॉर कंसिडर किया जाएगा, और इंडिया अगर पाकिस्तान के ऊपर किसी किस्म का भी एडवेंचर करने की कोशिश करेगा तो उसकी जो रिटेलिएशन होगी वो ऐसी होगी कि उसको जो है वो किसी भी जो है न्यूक्लियर एस्केलेशन की तरफ आपको लेके जा सकती है। तो उसमें जो न्यू नॉर्मल ये सेट हुआ कि नेक्स्ट टाइम कोई भी अगर ऐसा अटैक होता है, कोई भी ऐसा मिसहैप होता है, तो बगैर इन्वेस्टिगेशन किए उसे एक्ट ऑफ वॉर कंसिडर किया जाएगा, और दोनों कंट्रीज एक दूसरे के ऊपर सिंगल और सैल्वोज ऑफ मिसाइल्स जो है वो फायर करेंगे, और अक्रॉस द जो है ना बॉर्डर्स और अक्रॉस द कंट्री उनकी कोई भी जो है वो रैंडम जो है एक दूसरे के जो टारगेट्स के ऊपर जाके हिट करेंगे, और वो जो है एक नए लेवल्स के ऊपर आप जो है वो वॉर को ले गए। तो ये एक न्यू नॉर्मल सेट हुआ। तो इंडिया ने ये न्यू नॉर्मल सेट किया कि किसी भी जो एक्ट ऑफ टेरर अटैक को एक्ट ऑफ वॉर कंसिडर किया जाएगा, जबकि पाकिस्तान ने ये न्यू नॉर्मल सेट किया कि पाकिस्तान के ऊपर कोई भी ऐसा अटैक होगा तो उसका जो रिएक्शन आएगा वो जो है वो आपने अगर 9 अटैक किए तो हम लोग जो है वो 18 रिटेलिएशन में टारगेट्स को हिट करके आपको अटैक देंगे, आपको जवाब देंगे। तो ये एक बहुत ज़्यादा जो है डेंजरस जो है न्यू नॉर्मल इस रीजन के अंदर सेट हुआ, जो कि साउथ एशिया को जो है पूरी जो साउथ एशिया का जो सिक्योरिटी जो स्पेक्ट्रम है या जो सिक्योरिटी का जो सिस्टम है, उसे किसी ना किसी हवाले से ये थ्रेट करेगा फ्यूचर में, जब तक दोनों ममालिक के दरमियान में किसी किस्म का भी कोई ऐसा जो पीस एग्रीमेंट या स्टेबिलिटी जो है वो लाने की बात नहीं की जाती। दूसरे नंबर पे अगर हम लोग बात करें कि स्ट्रेटेजिक इसके अंदर जो है वो अचीवमेंट्स क्या थी, तो अनफॉर्चुनेटली इंडिया के लिए इसके अंदर बहुत ज़्यादा स्ट्रेटेजिक सेटबैक्स थे, लेकिन पाकिस्तान ने यहाँ पे बहुत ज़्यादा गेन किया। सबसे पहले जो पाकिस्तान की जो स्ट्रेटेजिक अचीवमेंट है इस जंग के हवाले से, वो ये है कि पाकिस्तान ने सक्सेसफुली जो है इस मिथ को तोड़ा है कि पाकिस्तान कुड नॉट फाइट विद इंडिया बिलो द न्यू थ्रेशोल्ड ऑफ न्यूक्लियर थ्रेट। सो दिस मिथ वाज सक्सेसफुली ब्रोकन बाय पाकिस्तान। तो ये जो है एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि पाकिस्तान ने ये स्टैब्लिश की है चीज़ कि नेक्स्ट टाइम अगर कोई ऐसी जंग होती है तो पाकिस्तान के पास कन्वेंशनल वॉर एबिलिटीज़ हैं, जो पाकिस्तान ने बाय द टाइम जो है अपने डेवलप किया है कि पाकिस्तान इंडिया जैसी फौज के साथ जो एक बड़ी आर्मी के साथ जो है वो कन्वेंशनल जो है वो वॉरफेयर में पार्टिसिपेट कर सकता है।
تو یہ ایک پاکستان کو اسٹریٹجک گین ملا، ایک اسٹریٹجک اچیومنٹ ملی اگینسٹ انڈیا۔ دوسرے نمبر کے اوپر ہمیں ایک اچیومنٹ یہ ملی کہ پاکستان نے جو ہے جو گلوبل جو پولیٹیکل جو پروفائل ہے پاکستان کا وہ رائز ہوا، اس کی وجہ سے جو ہے آپ کو مڈل ایسٹ کے اندر جو آپ کا سعودی عربیہ ہے اس نے آپ کو کنسیڈر کیا ایک ڈیفنس پیکٹ کے لیے، اور دوسرے نمبر پہ آپ کا جو امریکہ نے اگین آپ کے ساتھ جو ہے الائنمنٹ کرنے کی بات کی، آپ کی جو بہت جو کولڈ جو ریلیشن شپ ہو چکا تھا امریکہ کے ساتھ، تو امریکہ نے دوبارہ سے اپنی جو فورن پالیسی ہے اسے ریکنسیڈر کیا ٹورڈ پاکستان، اور پاکستان کو ایک اچیومنٹ ملا کہ پاکستان کو اوورال گلوبل جیو پولیٹیکل پروفائل جو ہے وہ رائز ہوا۔ تیسرے نمبر کے اوپر پاکستان کو جو اسٹریٹجک اچیومنٹ ملی وہ یہ تھی کہ پاکستان نے یہ چائنا کو پروو کیا کہ ساؤتھ ایشین ریجن کے اندر جو سب سے ریلائبل جو اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے، اگر چائنا کسی کے ساتھ کر سکتا ہے تو وہ پاکستان کے ساتھ کر سکتا ہے۔ تو یہ جو ہے پاکستان کو کچھ اسٹریٹجک اچیومنٹس ملی اس جنگ کے بعد، اور کچھ ٹیکٹیکل پاکستان نے گینز بھی کیے، جس میں پاکستان نے اپنی ایئر سپریورٹی جو ہے ثابت کی انڈیا کے اوپر بائی شارٹ۔ پاکستان نے if I'm not wrong 6 to 7 fighter jets was shot down by پاکستان۔ تو یہ جو ہے ایک بہت امپورٹنٹ چیز تھی، اور انڈیا کو جو ہے یہ بہت بڑا جو ہے دھچکا ملا، جو ہے ایک سرپرائز ملا پاکستان سے۔ تو یہ جو ہے کچھ چیزیں جو پاکستان نے اس میں گین کی، لیکن انفارچونیٹلی انڈیا کے لیے اس کے اندر اسٹریٹجک سیٹ بیکس بہت زیادہ تھے، لیکن کچھ ٹیکٹیکل اچیومنٹس انڈیا نے کی۔ سب سے پہلے تو یہ کہ انڈیا نے اپنی جو ڈومیسٹک آڈینس ہے کسی نہ کسی حوالے سے انہیں سیٹسفائی کیا کہ انڈیا جو ہے ان سائڈ ڈیپ جو ہے وہ جا کے پاکستان کو ہٹ کر سکتا ہے۔ اگر کوئی بھی ٹیرر جو وہاں پہ انفراسٹرکچر ہے تو پاکستان جا کے اسے انڈیا جو ہے اسے ہٹ کر سکتا ہے، اور انڈین لوگوں کی سیکیورٹی کی خاطر انڈیا جو ہے وہ کسی بھی حد تک جا سکتا ہے۔ تو ایک یہ ٹیکٹیکل وکٹری جو ہے، اور دوسرے نمبر پہ جو ایئر ڈیفنسز جو تھے پاکستان کے، ان کو جو ہے انڈیا نے جو ہے وہ کافی حد تک جو گراؤنڈ پہ ایئر ڈیفنسز انہیں نیوٹرلائز کیا، اور انڈیا نے جو ہے سکسیسفلی اپنے جو میسلز ہیں ان کو ہٹ کیا ان سائڈ پاکستان۔ تو اس کو، لیکن جو اگر آپ اسٹریٹجک جو سیٹ بیکس ہیں وہ دیکھیں تو ایک تو انڈیا نے جو ہے یہ پروف کیا، پریکٹیکلی پروف کیا بیفور امریکہ کہ انڈیا جو ہے وہ اٹس ناٹ اے ریلائبل اسٹریٹجک پارٹنر اگینسٹ چائنا ان دس ریجن۔ جو امریکہ کی کنٹینمنٹ آف چائنا پالیسی ہے اس کے لیے جو انہوں نے پروف کیا کہ انڈیا جو ہے وہ چائنا کو روکنے کے لیے ریلائبل پارٹنر نہیں ہو سکتا امریکہ کا، کیونکہ وہ تو پاکستان کے ساتھ بھی جو ہے کمپٹیشن نہیں کر سکتا۔ پھر جو نیریٹو وارفیئر ہے اس کے اندر جو ہے انڈیا کو ڈیفیٹ ہوئی، جیسے کہ پاکستان کا جو میڈیا ہے یا جو اس کی آرم فورسز ان کا انٹیگریشن تھا، جو کچھ بھی میڈیا بتا رہا تھا وہ کسی نہ کسی حوالے سے ہماری جو آرم فورسز ان کی طرف سے اپروو کیا جا رہا تھا۔ اور دوسری طرف جو انڈیا کے اندر اگر ہم لوگ دیکھیں تو ایک بالکل ڈس انٹیگریشن ہمیں دیکھنے کو ملی، جہاں پہ انڈین میڈیا ہمیں بتا رہا ہے کہ کراچی کو بھی جو ہے وہ آکوپائی کر لیا گیا، لاہور کو بھی آکوپائی کر لیا گیا، لیکن دوسری طرف جو ہے ان کی جو آرمی ہے اس کا جو ان کی جو نیریٹو کی جو ٹریجیکٹری تھی وہ بالکل ڈفرینٹ تھی۔ تو ان کی جو ایک بالکل ایک ڈس انٹیگریشن اس ٹائم میں ہمیں نظر آئی، جبکہ پاکستان نے جیسے کہ پاکستان نے اٹیک کیا، ڈرونز انڈین ایئر اسپیس میں چھوڑے، لیکن پاکستان کا نہ میڈیا سے ایکسیپٹ کر رہا تھا نہ ملٹری ایکسیپٹ کر رہی تھی، لیکن دوسری طرف جو انڈیا کام نہیں بھی کر رہا تھا اس کو بھی جو ہے وہ پروپوگیٹ کیا جا رہا تھا۔ تو جو انفارمیشن وارفیئر ہے اس کے اندر بھی پاکستان کو وکٹری ملی، لیکن اس کے اندر جو سب سے بڑی جو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی لمیٹیشن جو ایکسپوز ہوئی وہ ڈیفنسز سے ریلیٹڈ تھی۔ آپ کے جو گراؤنڈ جو ڈیفنسز تھے انہوں نے ڈنٹ ورک ویل، جس کی وجہ سے جو ہے پاکستان کی جو ایئر بیسس بھی کچھ ہٹ ہوئی جہاں پہ، اور جو انفراسٹرکچر تھا، جو مدرسہ وغیرہ جو مسجدیں تھیں ان کو بھی ہٹ کیا گیا۔ تو یہ جو ہے اوورآل جو ہے اس کی کچھ اسٹریٹجک کافی سارے گینز جو پاکستان کو ملے، جو گلوبل جو پروفائل ہے پاکستان کا رائز ہوا، اس میں کچھ پاکستان کے جو لمیٹیشنز ایئر ڈیفنسز سے ریلیٹڈ بھی سامنے ہوپ فلی کہ ان کے اوپر کام ہو رہا ہے، اور ان کو جو ہے فیوچر کے لیے جو ہے ان کو امپروو کیا جائے گا اور ان کو فکس کیا جائے گا۔ تو یہ جو ہے ہمارا جو ہے اس وار کے بعد جو ہے ہمیں ایک آؤٹ کم ملا، جو جیسے کہ اسٹریٹجک جو اس کی اپلیکیشن ہے ساؤتھ ایشیا کے ساتھ، یا جو اس کے اندر اسٹریٹجک گینز جو پاکستان کو یا انڈیا کو ملے۔ تھینک یو۔